अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों इंशाल्लाह आज फिर एक इंफॉर्मेशन है आप सबके लिए है। वो इंफॉर्मेशन क्या है? वो आपके अकाउंट के हवाले से, वो आपके क्रेडिट कार्ड के हवाले से। लोग समझते हैं कि क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल करने से उस पर सूद लगता है, इंटरेस्ट लगता है। हाँ, वो तब लगता है जब आप अपनी अपनी जो उनकी मियाद होती है एक मंथ की, अगर आप उस पर अवर होते हैं तो फिर वो आप पे कुछ इंटरेस्ट सूद लगाते हैं। लेकिन अगर आप उससे पहले देते तो फिर आप पे इंटरेस्ट सूद नहीं लगते। ये वीडियो उन लोगों के लिए जो अमेरिका में अभी नए आ चुके हैं या अमेरिका में आने का इरादा रखते हैं, या इन चीज इसको क्रेडिट कार्ड के हवाले से उनको पता नहीं, ये वीडियो उन लोगों के लिए। तो अगर ये कितना इम्पोर्टेंट है, इस पे आज जो ये वीडियो है मैं बना रहा हूँ। तो यहाँ पर इस्लामिक बैंक भी है। आप इस्लामिक बैंक में भी अपना अकाउंट खोल सकते हैं, वहाँ से क्रेडिट कार्ड ले सकते हैं। लेकिन बात यह है कि वही कि जब अगर आप अपने टाइम पे उसको पे रिटर्न करेंगे तो कभी भी आप पे इंटरेस्ट नहीं लगेगा। अब यह ये कितना ज़रूरी है, इसका स्कोर किस तरह बनता है, आज स्कोर बनने पे भी बात करेंगे और ये कितना ज़रूरी है उस पर भी बात करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले जो है, जब अगर आप अकाउंट खोलते हैं और यहाँ पर आपको क्रेडिट कार्ड देते हैं, वो आपसे पूछते हैं कि आपने बिजनेस का है या आपका इंडिविजुअल है। तो अगर इस तरह है तो आपको लिमिटेड पैसे उसमें आपको दे देते हैं, 1000 2000। अगर आपकी बिजनेस है तो ज्यादा दे देते हैं। तो आपने उसको इस्तेमाल करके उसको एक महीने से पहले पहले आपने उसको रिटर्न करना है। अगर आप कह रहे कि मेरा स्कोर अच्छा बने, इससे आपका स्कोर बनता है, तो अच्छा बने और जल्दी बने, तो इसके लिए आपने सबसे पहले जो है, एक वीक आपने इसको यूज किया, नेक्स्ट वीक आप उसको पे करें। फिर एक वीक आपने यूज किया, फिर दूसरे वीक आप उसको पे करें। तो इससे ये होगा कि आपका स्कोर जल्दी बनेगा। तो आपका स्कोर कितना, ये 100 से लेके 8 850 तक ये होते, बाद में 7 750 तक होते ये स्कोर। अगर आपका 700 750 800 तक स्कोर है तो ये बहुत ही अच्छा है आपके लिए। अब ये काम क्या करता है आपके लिए, और इसके साथ क्या क्या चीजें आपके लिए दरकार होती है। तो सबसे पहले जो है, आज सुबह का टाइम है और चाय का मुझे वैसे भी शौक है, तो उसको जो है वो छोड़ते नहीं है, अपने टाइम पे पी लेते हैं चाय जो भी हो। तो अब ये आपने स्कोर बनाना है उसका, क्रेडिट कार्ड का। और आपके लिए कितना फायदेमंद ये मैं बता देता हूँ। अगर आप मोबाइल लेते हैं यहाँ पर आईफोन मोबाइल, तो आपका यहाँ पर ज्यादातर लोन पे मिलते हैं बहुत सारी चीजें। लेकिन मैं मोबाइल की बात करता हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है सब लोगों के लिए। जितने भी यहाँ पर 60% लोग हैं, सब ज्यादातर की मैं बात कर रहा हूँ जो जॉब करते हैं या उनके कोई फाइनेंशियली स्ट्रांग नहीं है, तो सबके पास जो है इसी तरह उन्होंने प्लान लिया होता है सिम, और मंथली उसका सिम भी पेमेंट कटती है उसकी जीबी का, और उसमें इंस्टॉलमेंट भी मोबाइल का कट जाता है। लेकिन ये आपने, जब भी आपने जब आपने मोबाइल लोन पे लेना होता है, तो आपका क्रेडिट स्कोर चेक करते हैं। वो देखते हैं कि एक बंदा कितना क्लियर है बैंक के साथ, इन्होंने किस तरह सारी चीजें क्लियर कर दी अपने टाइम पे, उन्होंने पेमेंट रिटर्न पे किया है। तो वो जो स्कोर होता है वो शो करा रहा होता है कि ये बंदा जो है टाइम पे इन्होंने इतना पेमेंट दिया है, और ये इसका एक किस्म की एक प्रोफाइल है कि ये बेस्ट है। वो इसका प्रूफ है क्रेडिट कार्ड। इसके अलावा आपने अगर घर लेना है, देसी लोग जो होते हैं अमूमन हमारे, वो तो भाई बंदी में आपको घर दे देते हैं। अगर आप उन और लोगों से लेते हैं घर, रेंट पे लेते हैं, लोन की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, आप रेंट पे लेते हैं, तब भी वो आपका क्रेडिट स्कोर चेक करते हैं, और प्लस ये आपकी इनकम कितनी है। तो अमूमन हमारे लोग यहाँ पर कम शो करा रहे होते हैं, या मिसाल उनके कम होते हैं। तो जो देसी लोगों के अलावा लोग हैं यहाँ पर, तो वो इन लोगों को नहीं देते। इसकी वजह है कि यार ये बाद में पे नहीं करेंगे, और इसके लिए फिर यहाँ की लॉ भी थोड़ी सी स्ट्रांग है, वो किराएदार का फेवर देते हैं। तो इस वजह से जब बंदा नया आता है तो उसको घर चाहिए होता है,
تو وہ پہلے یہ دو چیزیں اس کو لازمی دیکھنی ہوتی ہے کہ ایک انہوں نے کریڈٹ سکور اس کا کس طرح ہے اور اس کی انکم کیسی ہے. ٹیکس بھی دیکھتے ہیں لیکن یہ دو چیزیں بہت ضروری ہیں. اگر آپ یہ رینٹ کی میں بات کروں، اگر آپ یہاں افورڈیبل اور اس طرح مختلف ایسے گھر ہے، اپارٹمنٹ ہیں جو مل جاتے ہیں، لیکن اس کے الگ سے ادارے ہیں یا ڈپارٹمنٹ کے، ان کے جو اپارٹمنٹ ہے اس کی الگ سے ڈپارٹ ہوتی ہے، اپنی انہوں نے بنائی ہوتی ہے، ان کی پوری آفس ہوتی ہے، تو وہ یہ چیزیں دیکھتے ہیں مختلف کہ ان کا کریڈٹ سکور کتنا ہے، ان کا انکم کتنا ہے. یہ کریڈٹ کارڈ سکور آپ کا یہاں بھی کام کرتا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ نے کہیں پر کار لینی ہے تو کار کے لیے بھی آپ کی کریڈٹ سکور دیکھا جاتا ہے اگر آپ نے انسٹالمنٹ یا لون پہ لینا ہے. اس کے ساتھ اگر آپ نے اپنا پرسنل انسٹالمنٹ پہ آپ نے کچھ ڈاؤن پیمنٹ دے کے اور آپ نے گھر لینا ہے، اس کے لیے بھی آپ کا کریڈٹ سکور دیکھا جاتا ہے. پھر بینک جو ہے وہ آپ کے لیے پے کرتے ہیں، بینک دیکھتے ہیں کہ یہ بندہ اتنا کلیئر ہے آپ کے کریڈٹ سکور کو دیکھ کے، تو یہاں پر بھی یہ آپ کے کام آئے گا. تو بہت ایسی جگہ ہے کہ یہ کریڈٹ سکور آپ کے بہت جگہ پہ یہ شو کرا رہا ہوتا ہے، یہ پروف کرا رہا ہوتا ہے کہ یہ بندہ اتنا کلیئر ہے. تو جب بھی آپ امریکہ آئیں یا آپ امریکہ میں رہتے ہیں یا آپ نے ان چیزوں کو توجہ نہیں دی تو اس کو ضرور کریں. کسی بھی ٹائم کسی بھی وقت آپ کو اس کی ضرورت پڑ سکتی ہے اور بہت ہی امپورٹنٹ ہے. بس کوشش کریں کہ 1 مہینے سے پہلے کہ آپ پہ انٹرسٹ نہ لگے، آپ پہ سود وغیرہ نہ لگے. اور یہاں پر یہ چیز ایک مجبوری بھی ہے کیونکہ بات جس طرح میں نے بتایا کہ جہاں پر بھی آپ جائیں گے اور آپ کو ایک چیز کی ضرورت ہوگی تو آپ کا کریڈٹ سکور دیکھا جاتا ہے. تو اس کے ساتھ جو ہے آپ کی انکم جو ہے، انکم بھی بعض لوگ وہ ان کی یا تو لو ہوتی ہے انکم ایئرلی جو سالانہ ہوتی ہے، تو وہ بھی لوگ اگر وہ آپ کا صحیح ہے آپ ٹیکس دیتے ہیں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، وہ آپ کو فائدہ دیں گے، نقصان نہیں دیں گے. آپ کی انکم کو بھی دیکھا جاتا ہے بعض جگہوں پہ بعض چیزوں میں، تو یہ بھی بہت ضروری ہے، اس کا بھی خیال رکھیے گا. اور اس کے علاوہ بہت ساری ایسی انفارمیشن ہے، بہت ساری ایسی چیزیں، کیونکہ یہاں پر عموماً ہم جو ویلوگر ہے یا جو بڑے چینل ہیں، بڑے بڑے اور نامی گرامی لوگ ہیں، وہ تو آپ کو یہاں کی جگہ ایکسپلور کرا رہے ہوتے ہیں. جو میں نے نوٹ کی ایک چیز، وہ آپ کو جگہ ایکسپلور کرا رہے ہوتے ہیں، وہ آپ کو لوگوں سے ملا رہے ہوتے ہیں کہ یہ بندہ جو ہے اتنا ملین کے گھر میں رہتا ہے. تو اس کے میں ایک ویڈیو بناؤں گا کہ یہ کس طرح رہتا ہے. تو وہ یہ آپ کو شو کرا رہا ہوتا ہے، یہ آپ کو شو کرا رہا ہوتا ہے کہ بھائی یہ دیکھیں ان کے پاس یہ گاڑی ہے اور یہ بس سے اب آپ کو وہ چیز ایکسپلور کرا. لیکن مین چیزیں وہ ہے کہ یہاں پر جو لوگ رہتے ہیں ان کو کون سی انفارمیشن چاہیے ہوتی ہے، یا جو یہاں پر لوگ آئیں گے جو آنے کا ارادہ رکھتے ہیں، جو اس کو کیا جو ریئلٹی ہے ہماری لائف کی گزارنے کی، وہ ہم نے اس کو کون سی ایسی انفارمیشن ہے جو اس کو دے اور اس کو پہلے ہی دن سے وہ آئے اور کسی سے پوچھنے کی ضرورت بھی نہ ہو، ان کو ساری نالج کا پتہ ہو.